नाज़रीन, रमज़ान का मुबारक महीना शुरू हो चुका है। ये वो मुतबर्रक और पाक महीना है जिसमें शैतान को कैद कर दिया जाता है और इंसान की मामूली सी भी नेकी जो है वो उसके लिए रहमत बन जाती है। खुदावंद करीम की ज़ात बड़ी गफूर रहीम है। अल्लाह ताला की ज़ात सबके गुनाहों को, कोताहियों को माफ़ करे और इस रमज़ान मुबारक के महीने की वजह से हम सबको नेकी की और अच्छे काम करने की तौफीक अता करें। नाज़रीन, हुकूमत पंजाब ने अपना हिस्सा डालने के लिए ख़ुसूसी तौर पर लोगों को रिलीफ देने के लिए लाहौर में मुख्तलिफ मकामात पर सस्ते बाजार लगाए हैं और ये सस्ते बाजार जो हैं वो इसलिए लगाए गए हैं कि यहाँ पर लोगों को बाजार की निस्बत कम नरखों पर खाने पीने की अशिया मिल सके। आज हम इस वक्त इस्लामपुरा के सस्ते बाजार में आए हैं और यहाँ चलते हैं नाजरीन, आवाम से बात करते हैं, दुकानदारों से भी बात करते हैं, गोश्त वालों से भी बात करते हैं और हुकूमती एहलकारों से भी बात करते हैं कि आया इस सस्ते रमजान बाजार का आवाम को कोई फायदा हो रहा है या नहीं। तो आए नाजरीन, चले और आपको रमजान बाजार के हवाले से बताएं। आए नाजरीन, बाजार 120 है, इस तरह है ना, काफी रेटों में जैसे फर्क है, काफी ये बेहतर है। अगर इसी तरह का ये सिलसिला चलता रहे तो बेहतर है। गरीब आवाम के लिए बहुत मसाइल हल हो सकते हैं। कोई मसला तो नहीं है, अब आदत ही नहीं है हमें लाइन में लगने की, तो क्या करें। हम तरतीब में आना नहीं चाहते, मैं भी नहीं कि एज का हूँ, कोई मसाइल नहीं है। अब एक इकदाम है ये किया है, अच्छा इकदाम है। अगर यही कोशिश करके कंट्रोल करें मजिस्ट्रेटिव लेवल पर दुकानों पे भी, तो वो भी हो सकता है। हाँ, तंगी जरूर है कि जरा रश ज्यादा हो जाएगा। पूरे इलाके में एक है या 5 लाख की आबादी है, इसके लिए एक पॉइंट कम है, ये कहा जा सकता है। अच्छा, आपको कितने किलो चीनी मिल रही है? जितनी चाहे ले, वो तो यही कह रहे हैं। या कोई पाबंदी नहीं है कि आप 1 किलो ले, 2 किलो ले, वो कह रहे हैं जितनी चाहे ले। है जो जखीरा अंदोज है या कोई और आदमी, जिस तरह अमूमन पिछले दौर में देखा गया कि उन्होंने लाइन में 8-8 बच्चे खड़े कर दिए और आटे के 10-10 थैले ले गए, चीनी ले। वो आटा था, ये चीनी है और इसकी लिमिट जो है ना वैसे तो रखी गई 2, लेकिन हम फिलहाल 3 दे रहे थे क्योंकि दूर दूर से आते हैं, उसी वजह से हम इतनी देते हैं। कितनी चीनी ले जाते हैं? हाँ सर, 5 किलो तक। ये आप गोश्त जो दे रहे हैं 400 रुपए किलो, तो बाजार में क्या भाव है? 540 रुपए का बाजार में रेट है जी। ठीक है, इधर मियाँ शहबाज शरीफ ने जब सस्ते बाजार में 40 या 45 लाख रुपया तकरीबन खर्च किया है अवाम के लिए, अवाम की सहूलत के लिए। इधर डॉक्टर सरवर साहब को मुतमिन किया है। डॉक्टर सरवर साहब हमें एक मेले में गोश्त देते हैं और अपने सामने जानवर ज़िबा कराते हैं अपनी आंखों के। नहीं, आप ये बताइएगा, जब बाजार में 540 है और आप 400 रुपया दे रहे हैं, तो 140 रुपए कम कैसे आपको? वो मियाँ शहबाज शरीफ साहब सब्सिडी देंगे जी डॉक्टर सरवर साहब को, ये रिलीफ है हमारे। ये गोश्त जो है ये आपको हुकूमत मुहैया कर रही है? जी, गवर्नमेंट दे रही है। ये हमारे सदर साहब को पता है क्या भाव बता रहे हैं। इधर का जो बाजार का रेट दिया है ये गवर्नमेंट ने दिया है 400 रुपए का, 400 बेचने बस। बाजार में क्या रेट है? बाजार का सदर साहब को पता है। नहीं, आपको भी पता है ना बाजार में नहीं, मैं क्यों, हम लोग बैठते नहीं बाजार के अंदर। कोई लाके जो कुछ भाव विक रहे, किसी कितने भाव विक रहे, एक रेट लाहौर है ही नहीं। नहीं, ये क्या वजह है कि इतना महंगा गोश्त दिया जा रहा है? जानवर बहुत महंगा है जी, जो बाहर जो गोश्त जा रहे हैं जानवर की पिछली बड़ी कीमत है सर। तो दुबई कौन भेज रहा है? गवर्नमेंट भेज रही है। कौन? गवर्नमेंट बकायदा स्लाटर हाउस बने हैं, मरीदगे में बने हैं, इधर मुजफ्फरगढ़ में बने हैं, वो खुद ज़िबा करवाते हैं, सब दुबई भेजते हैं। नहीं, तो उसका मालिक कौन है? मालिक का नाम का नहीं पता, लेकिन भेजती गवर्नमेंट है। सारा दुबई भेज रहे हैं? दुबई जा रहा है कुछ, बहुत ज्यादा जा रहा है। उसकी वजह से महंगा है? उसकी वजह से मंडियों में माल कम आता है, कीमत ज्यादा, इस वजह से। इस रेट पे हमें मिलेगा, उस रेट पे हमने बेचना है ना, ये तो उन्हों को पता है, ये तो उन्हों को पता है क्यों महंगा। आज से 2 महीने पहले रेट इसका था 160 रुपए, अब जब रमजान करीब आया तो 200 से ऊपर रेट हो गया। नहीं, इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यही है कि उन्हों का खुद का, गवर्नमेंट का खुद का माल आ रहा है, हमदा शरीफ का खुद का माल आ रहा है। हर की निस्बत रेट मुनासिब है, बाकी बाजारों में भी कुछ रेट इनसे मिलते जुलते भी हैं, तो ये बहुत अच्छा गवर्नमेंट ने किया कि फायदा नहीं है। नहीं, खास नहीं है।
ये नहीं है कि महंगा है, लेकिन ये भी नहीं है कि सस्ता है। यानी ना हाँ जी, हाँ जी, बस यानी जो बाजार में है हाँ तकरीबन वैसे ही है। तकरीबन वो। नाजरीन, इस वक्त दाता गंजबख्श टाउन का इस्लामपुरा जो सस्ता बाजार है वो हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से इस सस्ता बाजार में लोगों को अशिया तो सस्ती फराहम करने के दावे किए गए हैं, लेकिन उसके साथ साथ आपको हम ये भी दिखा रहे हैं कि ये बाहर जो वाबा का लगा हुआ खंबा है उस खंबे से किस तरीके से लाइट जो है वो चोरी की जा रही है। ये बिजली चोरी करना MNS, MPS, सरमायादारों और ताकतवर लोगों का शेवा बन चुका है। अब यही प्रैक्टिस जो है ये बाकायदा तौर पर सस्ते बाजारों के नाम पर भी की जा रही है। ये नाज़रीन, हम जो आपको ये तार दिखा रहे हैं, ये तार इसी तरीके से इस बात का कि इसी तार को इस तरीके से जो है वो खंबे के साथ लगे ट्रांसफार्मर के साथ लगाया गया है और उस ट्रांसफार्मर से ये तार चोरी करते हुए और उसके बाद ये तार अंदर ले जाई गई है। और ये तार आपको ये नजर आ रही होगी कि कहां से ये लाई गई है और उस के किस तरह वो तार अंदर रखे स्विच बोर्डों में लगाई गई है और यहां से पूरे सस्ते बाजार को जो है वो बिजली सप्लाई की जा रही है। देखें, काम तो एक अच्छा जरूर होना चाहिए कि कम से कम आवाम को रिलीफ मिले, लेकिन उसके साथ साथ हम किसको दोष दें कि अगर हमारे खुद ही सरकारी अफसरान जो हैं वो बिजली चोरी करनी शुरू कर दें और सस्ते बाजारों के नाम पर ये बिजली चोरी करने का जो तरीका है ये कहां कहां अपनाया जा रहा है। इस हवाले से हम आपको दूसरे रमजान बाजारों में भी दिखाएंगे कि किस तरीके से ये बिजली जो है वो चोरी की जा रही है। नाजरीन, इस वक्त हम के सस्ता रमजान बाजार में खड़े हैं और आपको ये दिखाना चाह रहे हैं कि ना सिर्फ जिस तरह हमने पहले आपको इस्लामपुरे का दिखाया था उसी तरीके से ये भी दाता गंजबख्श टाउन का दूसरा सस्ता रमजान बाजार है जहां पर जो है बिजली वो हस्बे रवायत जो है वो चोरी की जा रही है। और इस सिलसिले में आपको दिखा रहे हैं कि ये जो तार है ये इसी जगह से इन्होंने मुख्तलिफ जगह कनेक्शन दे रखे हैं और ये कनेक्शन हम आगे चल के आपको दिखाते हैं कि ये कहां कहां दिए हैं और किस तरीके से ये बिजली चोरी करके धौंस धांधली की एक मिसाल कायम की जा रही है। शादमान के इतवार बाजार में किस तरीके से ये मोटी तार डालकर और इसको ये खंबे पे चढ़ाया गया है और खंबे पे चढ़ाने के बाद इस तार को जो है वो दूसरी तरफ सड़क के दूसरी तरफ ले जाया गया है। ये याद रहे कि सामने बिल्कुल बिजली घर है और वो बिजली घर से जो है बाकायदा तौर पर जो है वो बिजली चोरी की जा रही है। ठीक है, ये हम लगवाते हैं दूसरी। अच्छा, तो आरजी हमें दे दें। नहीं तो आपने आरजी बिजली दी है? आरजी आज लाई है। आरजी बिजली आप देंगे तो उसके पैसे वसूल करेंगे? ना कोई नहीं, टोन ने दी हुई है। पैसे ले लें? ये बिजली टाउन ने दी है? हाँ जी। तो पैसे लेंगे इसके? नहीं, पैसे नहीं है, कोई पैसा नहीं है। ये मुफ्त बिजली है? मुफ्त नहीं है, ये नहीं पता, वो ही देंगे उन्हें पैसे, हम नहीं देंगे। टोन देगा। आपको इसका कोई मीटर लगा? नहीं, वो लगा होगा, तो मीटर लगा है मेरा। कहाँ? उधर लगा होगा। आपने देखा? नहीं, हमने नहीं देखा। एक और जगह दिखा रहा हूँ जहाँ से ये मुख्तलिफ तारें डालकर और ये बिजली जो है मुख्तलिफ अपने कैंपों को दी गई है जो खास तौर पर सस्ते रमजान बाजार के लिए लगाए गए हैं। और ये नाज़रीन आपको नजर आ रहा होगा कि यहाँ पर जोड़ डाले हुए हैं और ये लाइट जो है ये पूरी की पूरी तार जो है ये पीछे बिजली घर में जा रही है। और जबकि उन लोगों का कहना यह है कि ये आर्जी तौर पर ली है, 2 दिन से ये आर्जी तौर पर ली गई है बिजली, जबकि किसी ने भी कोई मीटर नहीं लगवाया ना। और के पास लोगों का ये कहना कि जी ये तो पंजाब हुकूमत का और वफाकी हुकूमत का आपस का मामला है, जबकि कहना यह है कि कुछ अफसरान ने दबाव डालकर इस तरीके से बिजली जो है वो जबरदस्ती हासिल की है। हमारे मुल्क में बिजली का बहरान है जबकि सस्ता रमजान बाजार में सरेआम बिजली चोरी की जा रही है। और ये बिजली चोरी करने में पंजाब हुकूमत के कौन से लोग मुलव्वस हैं इसको देखना बहुत जरूरी है। नाजरीन, इसको रमजान का सस्ता बाजार कहा जा रहा है। अभी हमें यहाँ की इंतजामिया ने बताया कि जो हुकूमत ने ग्रीन चैनल पे रेट लगाए हैं वो सुपर कर्नल जो है और ये 70 से 72 रुपए है, जबकि ये जो दुकान आपको दिखाई जा रही है यहाँ पर चावल जो है ये 90 रुपए का दिया जा रहा है। क्या ये हुकूमत पाकिस्तान से हटकर है? क्या यहाँ पर हुकूमत पंजाब का कोई कंट्रोल नहीं है? यहाँ हुकूमत पंजाब के लोग जो हैं वो बाकायदा तौर पर इन स्टॉलों से मंथली लेकर और इन लोगों को महंगा चावल बेचने की, महंगी दालें बेचने की और दूसरी चीजें महंगी बेचने की इजाजत दे रखी है। एक तरफ तो खादिम आला पंजाब कहते हैं
کہ عوام کو رمضان میں سستی چیزیں ملیں گی، اور دوسری طرف یہ آپ کو دکھایا جا رہا ہے کہ یہاں پر کس طریقے سے جو چیز گرین چینل پہ 40 روپے یا 50 روپے کی ہے وہ چیز یہاں پر 90 سے 100 روپے کی دی جا رہی ہے۔ کیا خادم اللہ پنجاب سوئے ہوئے ہیں؟ کیا ان لوگوں کے خلاف مقدمات درج کرا کر ان کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا، جبکہ ان سالوں کے بالکل سامنے تھانہ وحدت کالونی ہے؟ کیا وحدت کالونی تھانے کی پولیس جو ہے وہ بھی ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے اور شاید تھانے میں بھی ان کی منتھلی جاتی ہو؟ ناظرین آگے چلتے اور آپ کو آگے بھی لوگوں سے بات کر کے بتاتے ہیں کہ کس طریقے سے ان سستے بازاروں میں لوٹ مار کا بازار گرم کیا گیا، جو کہ خادم اللہ پنجاب کہہ رہے ہیں کہ یہ سستے بازار ہے۔ تو آئیں ان سستے بازاروں کی مزید جو ہے وہ آگے دکھاتے ہیں آپ کو۔ سستا بازار ہے نا، سستے بازار میں کوئی چیز سستی نہیں ملتی ہے، روپیہ 8 تیلی کا فرق ہے، کوئی چیز سب ناقص ملتی پئی ہیں، کوئی چیز صحیح اصل چیز کوئی بھی نہیں مل رہی ہے، سب چیزیں ناقص مل رہی ہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں ڈرامہ کی طرح سستا بازار کی طرح، سستا بازار سستی کوئی چیز نہیں مل رہی ہے۔ نہیں تو آپ سمجھ دیں گے یہ سارا ڈرامہ ہے حکومت؟ سب ڈرامہ ہے، بالکل ڈرامہ ہے سب۔ آپ کو کوئی ریلیف نہیں ملتا؟ کوئی نہیں ملتا ریلیف، کوئی نہیں ملتا۔ آپ اس سلسلے میں کوئی بتائیں گے؟ یہ جناب میں نے یہاں چیک کیا، میں خریدنے کے لیے تو نہیں آیا جی، مگر یہاں بازار میں یہاں کوئی فرق نہیں ہے۔ اچھا جی۔ اور دوسری چیزیں بھی یہ اس معیار کی نہیں جو بازار میں، اور یہ سب عوام 95% عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے اور یہاں کچھ نہیں ہے۔ یہ پاکستان کے لیے جو کر رہے ہیں جو حکمران، یہ غرق کرنے کے لیے کر رہے ہیں، ان کو آباد کرنے کے لیے نہیں کر رہے ہیں۔ کیا کہہ رہے ہیں یہ اس حوالے سے؟ کوئی فرق نہیں ہے، جو مارکیٹ کا ریٹ ہے نا باہر، وہ یہاں پر ہی وہی ریٹ ہے، 1-2 روپے کا صرف فرق ہے، وہ فرق نہیں۔ وہ بتایا جا رہا ہے کہ انتہائی ناقص۔ ہاں یہ بالکل صحیح بات ہے، چینی بھی اتنی موٹی زیادہ نہیں ہے، چینی باریک ہے، اور وہ ہمارے حساب میں کوئی چیز نہیں آتی، یہ بہت زیادہ مہنگا ہمارے حساب سے غریب آدمی کے لیے۔ آپ کے جس طرح وہ بتا رہے ہیں کہ یہ بہت مہنگا ہے۔ یہ تو بات ٹھیک ہے آپ کی، لیکن یہ چینی جو باہر ہے موٹی وہ ملتی ہے تقریباً 72-73 روپے، یہاں 68 روپے ریٹ لگایا ہوا ہے انہوں نے، لیکن وہ اس سے آدھی سے آدھی ہے۔ وہ اگر اتنی چیز ڈالی ہو، بہت ہی گھٹیا چیز، ہاں اتنی ہم معیار نہیں ہے۔ ہم چیک کرنے آئے تھے لیکن ہم جا رہے ہیں ویسے ہی۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، اچرا کا میں نیب صدر ہوں 148 کا۔ ہم سنتے آ رہے ہیں اپنے ہوش میں، سکندر مرزا سے لے کر آج تک وہ جو حکومت ہوئی اس کے خلاف پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، یہ لوٹ رہے ہیں، یہ لوٹ، جب وہ آتے ہیں وہ کیوں نہیں ان کو پکڑتے لوٹ کو؟ ہاں جی، یہ سب ڈرامہ ہے، امریکہ کے غلام ہیں ہم، امریکہ ہمارا صدر مقرر کرتا، امریکہ ہمارا وزیر اعظم مقرر کرتا۔ نہیں وہ تو بات ٹھیک ہے، میں صرف آپ سے یہ پوچھ لوں کہ خادم اللہ پنجاب نے یہ جو سستے بازار لگائے، سستے بازار فراڈ ہیں؟ یہ سارا قوم کو دھوکہ دیا جا رہا ہے اور صرف لالی پاپ دیا جا رہا ہے، صرف اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے، اور عوام کو کچھ نہیں۔ ایک آدمی چرے سے آتا ہے یہاں 100 روپے کرایہ خرچ کر کے، یہاں اس کو ریلیف مل رہا ہے 30 روپے کا، تو وہ 70 روپے اس کے پلے سے کیا نا۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ ہمارا مذہبی اور دینی فریضہ ہے، اور رمضان کے مہینے کو سب سے نیک مہینہ ہوتا ہے، تو اس کو ہم نے بمقصد بنانا ہے۔ تو یہ سب سے زیادہ اس میں جو کاوش ہے یہ ڈی سی او لاہور کی ہے، انہوں نے 1 ماہ سے اس کی پلاننگ شروع کر دی تھی، اور انہی کی محنت کا نتیجہ ہے کہ آج بازار اپنے جگہ مقام پہ کھڑے ہیں۔ کل سے پہلا روزہ ہوگا، ابھی جو ہمیں چند ایک مشکلات جو آپ نے بھی پوائنٹ آؤٹ کی ہیں ان کو ہم دور کریں گے۔ خاص طور پہ حکومت کا آرڈر ہے کہ بزرگ اور ضعیف افراد کے لیے چینی اور کے لیے الگ ہم نے یہ اسٹال بنایا ہے، یا چیئرز پہ وہ آرام سے بیٹھیں گے اور ان کو چینی اور آٹا پرووائڈ کیا جائے گا۔ باقی سبزیاں اور پھل مارکیٹ سے سستے ریٹ پہ یہاں مل رہے ہیں، اور پھر سب سے اہم چیز ہے یہاں گوشت اور مرغی کے اسٹال، جو مارکیٹ سے خاص طور پہ جو گوشت ہے چھوٹا وہ 100 سے 150 روپے کلو کم پہ مل رہا ہے، اور وہ اس کی کوالٹی سب سے اعلیٰ ہے۔ کل یہاں ایک شکایت آئی تھی جس پہ ڈی سی او صاحب نے فوری طور پہ متعلقہ افسر کو سسپینڈ بھی کیا اور پرچہ بھی دیا، لہذا کوالٹی کو دیکھنے کے لیے ڈیلی یہاں انسپیکشن ہوتی ہے، انسپیکٹر بھی آتے ہیں اور ہم خود بھی موجود ہیں۔ اچھا بخاری صاحب، جو چینی کے حوالے سے آپ نے بتایا یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ بزرگوں کے لیے آپ نے الگ سٹال بنایا، لیکن لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جو لوگ لائن میں گھنٹہ 2 گھنٹے لگیں، کیا اس کی آپ تعداد بڑھا رہے ہیں لوگوں کی، یا لائنیں جو ہیں وہ زیادہ کر دیں؟ یہ آپ نے بہت صحیح بات کی ہے، یہی اب ہم کریں گے کہ ہم کاؤنٹر زیادہ کر دیں گے تاکہ لوگوں کو لائن میں نہ کھڑا ہونا پڑے۔ اچھا، اور گوشت کے حوالے سے مرغی کا گوشت جو ہے ابھی اس وقت صبح 11-12 بجے ہیں، لیکن مرغی کا گوشت دستیاب نہیں ہے۔ یہ ابتدائی مشکلات ہیں، انشاءاللہ کل
سے پہلا روزہ ہے, یہ ساری چیزیں ہم دور کر لیں گے, اور یہ صبح 9 بجے بازار فنکشنل ہوا کرے گا جیسی ڈی سی او کی ہدایت ہے, اور گوشت اور مرغی دونوں ملا کریں گے. اچھا بخیر صاحب, بازار میں جو مرغی کا گوشت ہے وہ 200 روپے کے لگ بھگ مل رہا ہے, 215 تک بھی ہے, جبکہ یہاں پر بھی 215 کیونکہ چکن کا ریٹ جو ہے وہ تو گورنمنٹ نے دینا ہوتا ہے, لیکن بازار سے پھر بھی یہ باہر رعایت ہوگا. جو ریٹ سرکار عام مارکیٹ کا ہوگا اس سے یہ 5 سے 7 روپے کم ہوا کرے. اچھا, مرغی والوں سے ابھی ہماری بات ہوئی ہے جو مرغی دے رہے ہیں, میں نے ان سے پوچھا, انہوں نے کہا جی 1.5 مہینہ پہلے جو ریٹ تھا نا وہ 160 روپے تھا مرغی کے گوشت کا, لیکن جیسے ہی حمزہ شہباز کی مرغی آئی ہے اس کے بعد یہ ریٹ بڑھ گیا ہے, اور جب بھی حمزہ شہباز کی مرغی آتی ہے ریٹ بڑھ جاتا ہے. اس کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا, ہم نے تو سرکار کی طرف سے ہمیں جو اجازت ہے ہم وہی ریٹ پہ یہ مرغی دے رہے ہیں. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ ہم نے لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب جو کہ خادم اعلیٰ پنجاب بننے کا دعویٰ کرتے ہیں ان کے لگائے گئے اتوار بازاروں کو دیکھ کر, لیکن بڑا ہی دکھ ہوا, بڑی تکلیف ہوئی, بڑا ہی رنج ہوا ان لوگوں کی باتیں سن کے کہ خادم اعلیٰ پنجاب, کیا خادم اعلیٰ پنجاب نے ان افسروں کو اس لیے یہاں پر لگا رکھا ہے کہ وہ لوٹ مار کریں اور ڈاکٹر مسعود اشرف جیسے افسران اور داتا گنج بخش ٹاؤن اور دیگر نشتر ٹاؤن اور دوسرے ٹاؤنوں کے کرپٹ افسروں کو پیسے کھلائیں. اگر دیکھا گیا ہے تو صرف ایک ٹاؤن جہاں پر نظم و ضبط پایا گیا وہ سمن آباد ٹاؤن تھا. سمن آباد ٹاؤن میں کافی لوگ جو ہے وہ خوش نظر آئے, اس بات سے خوش نظر آئے کہ وہاں پر جو تھا انتظام وہ بہتر تھا, لیکن کیا باقی ٹاؤنوں کے لوگ جو ہے اس پہ عمل نہیں کر سکتے؟ آپ نے دیکھا, ہم نے خاتون کو دکھایا, اس خاتون نے بتایا کہ 75 روپے کلو کے حساب سے اس نے آڑو لیے ہیں, جبکہ وہ وہاں پر 40 روپے اس کا ریٹ ہے. آم جو ہے وہ 100 روپے کے حساب سے لیے, جس ان لوگوں نے بتایا کہ جو مرغی جو ہے ان لوگوں نے الزام لگایا. کیا الزام لگایا؟ انہوں نے خادم اعلیٰ پنجاب کے بیٹے حمزہ شہباز پہ الزام لگایا کہ جو مرغی ہے وہ ساری کی ساری حمزہ شہباز کی ہے. تو کیا حکمرانوں کے بیٹے, چاہے وہ مونا سلائی ہو, چاہے وہ وزیر اعظم پاکستان یوسف رضا گیلانی کا بیٹا ہو, یا وہ خادم اعلیٰ پنجاب کا بیٹا ہو, کیا ان لوگوں کے بیٹوں نے اسی طریقے سے ملک تباہ کرنا ہے؟ کیا اسی طرح ہماری قوم, ہماری عوام جو ہے ان کے بیٹوں کی دستے نگر رہے گی؟ ان لوگوں کی لوٹ مار کا سلسلہ کب بند ہوگا؟ آج عوام کو اٹھ کھڑے ہونا چاہیے. یہ رمضان کا مہینہ ہے, اس میں بھی ان کو شرم نہیں آتی. نہ کے واسطے عوام, آج آپ لوگ اٹھ کھڑے ہو, ان لوگوں کو ووٹ بالکل نہ دیں جو کہ سستے بازاروں کے نام پر آپ کو لوٹ رہے ہیں. آپ کو انتہائی ناقص اور مضر صحت چیزیں فراہم کی جا رہی ہیں. یہی نہیں بلکہ ناظرین, جب ہم نے دکھایا آپ کو کہ کس طرح مختلف ٹاؤنوں میں بجلی چوری کی جا رہی ہے, کیا خادم اعلیٰ پنجاب جو ہے ان کی ملی بھگت ہے؟ کیا ڈی سی او لاہور, یہاں تک بتایا گیا ہے کہ ڈی سی او لاہور آہا چیمہ جو گریڈ 18 کے افسر ہیں اور انتہائی جونیئر افسر ہیں ان کو ڈی سی او لاہور لگا دیا گیا ہے, اور انہوں نے ایسے لوگوں کو تعینات کر رکھا ہے جو کہ عہد چیمہ کے کار خاص ہیں. پتہ نہیں, الزام یہ لگایا جا رہا ہے کہ ڈی سی او کو وہ لوگ جو ہے وہ منتھلیاں دیتے ہیں. تو ڈی سی او صاحب خدا کے لیے منتھلیاں لینا بند کر دیں, بجلی چوریوں کو کون روکے گا؟ تو آئیں ناظرین, ہم عہد کریں کہ ہم ان لوگوں کے خلاف ایک سیسا پلائی دیوار بن جائیں گے. اب بتایا جائے کہ اس میں قصور کس کا ہے, کون مجرم ہے, کس کو سزا دی جائے. ناظرین, اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان فیصل درانی کو اپنے پروگرام میں کیمرہ مین ابرار شیخ کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.